बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करते हैं आसिफ अली जरदारी के उस बयान की जिसमें उन्होंने कहा है, बल्कि उन्होंने ऐलान किया है कि हम एक बार फिर चेयरमैन सेनेट के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की करारदाद लेके आएंगे। तो पहली करारदाद में शायद कोई कसर रह गई थी जो आप पूरी करने जा रहे हैं। पहली करारदाद जब पेश हुई तो करारदाद की हमायत में 64 सेनेटर खड़े हो गए, लेकिन जब वोटिंग हुई तो उसमें 14 इनके लोग इधर उधर खिसक गए थे। उस हवाले से मुत्तहिदा अपोजिशन ने मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी जिसमें बड़ी जमातें हैं और इसका हजम तकरीबन हुकूमती जमात के बराबर ही हो जाता है चंद वोटों के सिवा। ये कौमी असम्बली में है, लेकिन सेनेट में इनकी अक्सरियत है दोनों पार्टियों की। इसी बल बोते पे बग़ैर किसी वजह के, बग़ैर कोई चार्जशीट के इन्होंने तहरीक अदम एतमाद पेश कर दी। सादिक संजरानी के ख़िलाफ़ क्यों कर दी? ताकत का इजहार करने के लिए, हुकूमत को नीचा दिखाने के लिए, हुकूमत को ज़िज करने के लिए। फिर कहा गया जी कि इसके असरात आगे जाके कहाँ पड़ेंगे? कौमी असम्बली पे पड़ेंगे। कौमी असम्बली में हम लेके आएंगे तहरीक अदम एतमाद की करारदाद, पंजाब में लेके आएंगे। खैबर पख्तूनख्वा में तो खैर तहरीक इंसाफ की बहुत बड़ी अक्सरियत है, वहाँ तो इन्होंने सोचा भी नहीं होगा। लेकिन हुकूमत की तरफ से पूरी कोशिश की गई सुलह जोई की, मामलात को सही तरीके अच्छे तरीके से चलाने की। इस हवाले से हुकूमती वफ़द ने मौलाना फजलुर रहमान के साथ मुलाकात की। हुकूमती वफ़द ने फिर हासिल बजंजो जो उम्मीदवार थे उनके साथ मुलाकात की, लेकिन इन्होंने बड़ी रौनत और बड़ी फ़िरौनियत से उस वफ़द को वापस भिजवा दिया। बल्कि मौलाना फजलुर रहमान तो ये कहते नज़र आए, ताना देते नज़र आए कि ये तो मेरे पास NRO लेने के लिए आए थे, लेकिन मैंने NRO देने से इनकार कर दिया। और फिर क्या हुआ? जब हुकूमत ने भी अपने घोड़े दौड़ाए और फिर क्या हुआ? वही हुआ जो आपके सामने है कि 14 वोट खिसक गए, जिनकी इंक्वायरी के लिए दोनों जमातों ने मौलाना फजलुर रहमान के कहने पर जिस तरह से इन्होंने तहरीक अदम एतमाद पेश की, तो इन्होंने एक कमेटी बना दी। राना मकबूल की सरबराही में ये कमेटी बनाई गई है। राना मकबूल वो ज़ात शरीफ हैं जो नवाज़ शरीफ के कहने पे, नवाज़ शरीफ के अहकामात पर सिंध में IG थे। और मुशर्रफ का त्यारा जब लैंड हुआ तो ये मुशर्रफ को गिरफ़्तार करने नवाज़ शरीफ के कहने पर ये एयरपोर्ट गौस अली शाह वज़ीर आला के साथ पहुँचे हुए थे। तो बहरहाल इनकी अपनी गिरफ़्तारी हो गई। और राना मकबूल इन्हीं पर इल्ज़ाम है कि इन्होंने आसिफ अली जरदारी की उन दिनों ज़ुबान काटी थी जिन दिनों आसिफ अली जरदारी नवाज़ शरीफ के दौरे हुकूमत में जेल में थे और राना मकबूल IG सिंध थे। तो बहरहाल इस हवाले से भी कुछ कहा नहीं जा सकता हतमी तौर पे। बल्कि एक इंक्वायरी कमीशन बनाया था मियाँ नवाज़ शरीफ ने, इसकी सदाकत जानने के लिए। राना एजाज़ अहमद ख़ान उसके हेड थे। उन्होंने मुझे एक मुलाकात के दौरान बताया कि मैंने वो रिपोर्ट पेश नहीं की थी नवाज़ शरीफ को, लेकिन फाइंड यही हुआ था, मालूम यही हुआ था कि वो सब ड्रामेबाजी थी, चक्कर थी। कोई ज़ुबान आसिफ अली जरदारी की पुलिस की तरफ से या IG की तरफ से नहीं काटी गई थी। ये ड्रामेबाजी खुद आसिफ अली जरदारी ने की थी। और आसिफ जरदारी सब पे भारी वो ड्रामे अभी तक जारी हैं। बल्कि अब तो हो गया कि आसिफ जरदारी सबसे बड़ी बीमारी होगी इसकी शहबाज शरीफ के साथ यारी। ये पहले कहते थे नवाज़ शरीफ की, उन्होंने कहा कि ये कहते हैं नवाज़ शरीफ ने मुझे कहा कि जरदारी अब तेरी बारी फिर मेरी बारी। बहरहाल वो बारियों का नेक्सस, वो बारियों का गठजोड़ इमरान खान ने, वो मिथ इमरान खान ने तोड़ दी कि पाकिस्तान में सिर्फ यही दो बड़ी पार्टियां हैं। और वो उन्होंने इन दो पार्टियों को पछाड़ के वो आगे आ गए। किस तरीके से आगे आ गए, ये भी इनकी तरफ से बहुत बड़े बड़े इल्ज़ामात लगाए जाते हैं कि इनको सिलेक्ट किया गया है। सिलेक्टेड की हर बार गूंज सुनाई देती है, कौमी असम्बली में सुनाई देती है, सेनेट में सुनाई देती है। बहरहाल जिसने भी इनको अवाम ने इनको सिलेक्ट किया, अवाम ने इनको इलेक्ट किया, बाकियों को रिजेक्ट कर दिया। तो बहरहाल ये वावेला इनकी तरफ से हो रहा है और उस वक्त तक होता रहेगा जब तक इनकी दरख्वास्त के ऊपर, मैं फिर कह रहा हूँ कि इनकी दरख्वास्त के ऊपर ये बार बार दरख्वास्त कर रहे हैं कि हम हुकूमत के साथ चलने के लिए तैयार हैं। आसिफ अली जरदारी ने तो पार्लियामेंट में एक तकरीर के दौरान कहा था कि पिछड़ा हिसाब बंद करें, आगे का शुरू करें, हम हुकूमत का साथ देने के लिए तैयार हैं। लेकिन हुकूमत कहती है कि आप कौमी मुफादात के हवाले से हमारा साथ दें, लेकिन एहतसाब उसी तरीके से जारी रहेगा जिस तरीके से इसका सिलसिला चल रहा है। और गुज़श्ता रोज़ मरियम नवाज़ शरीफ भी एहतसाब की ज़द में आ गई। वो भारत की तरफ से गुज़श्ता दिनों
آزاد کشمیر مقبوضہ کشمیر کا خصوصی اسٹیٹس ختم کر دیا گیا۔ اس پر پاکستان اور بھارت کے درمیان شدید کشیدگی پائی جاتی ہے۔ پاکستان کی طرف سے حکومت کی طرف سے پارلیمان کا مشترکہ اجلاس بلایا گیا، جس میں اپوزیشن نے بھی تقریریں کی، حکومت کی طرف سے بھی تقریریں ہوئیں۔ تو حکومت کی طرف سے جو کچھ کہا جانا تھا، اپوزیشن نے اس کی حمایت کرنی تھی، اپوزیشن نے حکومت کے ساتھ کھڑے ہونا تھا، لیکن اپوزیشن کی طرف سے پروڈکشن آرڈر مانگے جاتے رہے۔ اس کے اوپر بحث کرنے کی بجائے اپنی سیاست چمکائی جاتی رہی، نواز شریف کی رہائی کی بات کی جاتی رہی، زرداری کی رہائی کی بات کی جاتی رہی۔ تو اس کے بعد جو بیانیہ سامنے آیا اپوزیشن کا، مریم نواز کا، آصف علی زرداری کا، آصف علی زرداری نے خیر کم بات کی ہے، تو باقی لیڈروں نے یہ کھل کر کہا کہ عمران خان نے کشمیر کا سودا کر دیا ہے۔ یہ دیکھیں کہ اگر آپ ایسی بات کریں گے تو اس کو بھارتی چینل بہت اٹھا رہے ہیں۔ جب آپ ایسی بات کریں گے کہ کشمیر کا سودا کر دیا ہے تو پھر اندازہ کریں کہ بات کہاں سے کہاں تک جائے گی۔ پھر آ جائیں اسی بات کے اوپر کہ آصف علی زرداری کہتے ہیں کہ ہم نے تو تحریک عدم اعتماد لانی، یہ کیوں بدترین طریقے سے ناکام ہوگی؟ اس لیے ہوگی کہ بات پھر وہی ہو رہی تھی کہ یہاں پہ انہوں نے مسلم لیگ نون کی طرف سے اور پیپلز پارٹی کی طرف سے یہ کھل کر کہا گیا ہے کہ آپ وہاں پارلیمنٹ میں گئے ہیں ایک متفقہ موقف اپنانے کے لیے، ایک اتفاق رائے کے لیے، لیکن وہاں پہ یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے کشمیر کا سودا کیا ہے۔ مودی کا جو یار ہے غدار ہے، یہ عمران خان کے حوالے سے یہ نعرے لگا رہے تھے، اور یہ سارا کچھ ان کے اوپر ہی پڑتا ہے۔ کل تک نواز شریف غدار، مودی کا جو یار ہے غدار ہے، وہ دونوں پارٹیاں ایک دوسرے کے اوپر یہ نعرے برسا رہی ہیں۔ تو قوم کو ایک چیز کا عام آدمی کو پتہ ہے، عام فہم رکھنے والے کو پتہ ہے کہ کون مودی کا یار رہا ہے اور کون غداری جیسے اقدامات کر۔ بہرحال نیا بیانیہ مریم نواز شریف سامنے لے کے آئی ہیں کہ عمران خان نے کشمیر کا سودا کیا ہے۔ ذرا یہاں پہ رکیے، یہاں پہ ذرا سوچیے۔ حاصل بزنجو جو میاں نواز شریف کے امیدوار تھے، جن کے بیانیے میں نواز شریف کے بیانیے سے سرے منہ فرق نہیں ہے، ایک ہی دونوں کا بیانیہ ہے، اداروں کے بارے میں، فوج کے بارے میں، عدلیہ کے بارے میں۔ اندازہ کیجئے حاصل بزنجو جو میاں نواز شریف کے طفیلی تھے، ان کے نامزد کردہ امیدوار تھے، وہ سینٹ کے چیئرمین بن جاتے تو انہوں نے احتیاط تو کرنی تھی، لیکن کتنی احتیاط کرتے، ان کو سامنے لانے والے ان کو مجبور کرتے وہی موقف اپنانے پہ۔ وہ اس میں تھوڑی سی بے احتیاطی سے یہ نہ بھی کہتے کہ عمران خان نے کشمیر کا سودا کیا ہے، اسے کو ہلکا بیان دے دیتے، کوئی شکوک و شبہات کا اظہار کر لیتے، تو وہ بندہ جس نے پاکستان کا صدر ہونا ہے، صدر کی غیر موجودگی میں، وہ اگر ایسی بات کرے گا تو پھر دیکھیں گے پاکستان کہاں پہ کھڑا ہوتا۔ بھارت جس طریقے سے مریم نواز کے ٹویٹ کو بار بار وہاں پہ دکھا رہا ہے، اس کو اچھال رہا ہے کہ مریم نواز نے یہ کہا ہے کہ عمران خان نے کشمیر کا سودا کیا ہے، تو پھر حاصل بزنجو بھی یہی بات کرتے جو مریم نواز کا جو بیانیہ بن چکا ہے، مسلم لیگ نون کا بیانیہ بن چکا ہے، تحریک انصاف کے خلاف ادھار کھائی بیٹھی اپوزیشن کا بیانیہ بن چکا ہے، وہی حاصل بزنجو لے کے آگے بڑھیں گے تو پھر دیکھیں کہ کس طریقے سے وہ کامیاب ہو سکتی ہیں۔ ان کی تحریک عدم اعتماد، اس کے اوپر صادق سنجرانی کے اوپر کس طریقے سے کیسے پھر یہ ان کو لا سکتے ہیں حاصل بزنجوں کو۔ البتہ یہ ہو سکتا ہے کہ یہ کسی سنجیدہ امیدوار کو سامنے لے کے آئیں، ان میں کوئی بھی ہو سکتا ہے، پیپلز پارٹی کا کوئی ہو سکتا ہے، سنجیدہ امیدوار بے شمار ہیں ان کے پاس، وہ مسلم لیگ نون کے ہیں، باقی پارٹیوں کے ہیں۔ ایسے بندے کو جو پاک فوج کے خلاف بات کرتا ہے، اس کو لائیں گے تو اس کی تو کامیابی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو دوسرے کسی کو لے آئیں جو سمجھدار آدمی ہے، جو آئین کی بات کرتا ہے، قانون کی بات کرتا ہے، جس کا کسی کے بارے میں بغض نہیں ہے، خبث نہیں ہے، اس کے دل میں کوئی ترہد نہیں ہے، تو اس کے ہو سکتا ہے کہ اس کا انتخاب ہو جائے چیئرمین سینٹ کے طور پہ۔ تو حاصل بزنجوں کو اگر لائیں گے تو پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ پھر ادارے سامنے آئیں گے اور جو کسر رہ گئی تھی وہ پوری ہوگی۔ اب تو ان کو 50 ووٹ مل گئے تھے، پھر 50 کے اب 25 ووٹ بھی نہیں ملیں گے۔
اس بیانیے کی وجہ سے جو اب اختیار کر چکی ہے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کشمیر کے حوالے سے۔ اللہ حافظ۔